जी सामीन, मैं हूं फैजान कुरैशी और इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पे मौजूद है राज्यसभा मेंबर जनाब मीर मोहम्मद फयाज। फयाज साहब, आपका हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जी फयाज साहब, जो यहाँ के लोग बाहर रियासतों में हैं उनको वापस लाने के हवाले से आप काफी सरगर्म नजर आ रहे हैं और कुछ गवर्नमेंट्स की तरफ से आपको ग्रीन सिग्नल भी मिला, लेकिन जो यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है, यहाँ की सरकार है, उनकी तरफ से आपको ग्रीन सिग्नल नहीं मिल रहा है, या हम यूं कह सकते हैं कि आपकी बातों पर तवज्जो नहीं दी जा रही है। इसकी क्या वजह है? देखिए, आपका कहना बिल्कुल सही है, क्योंकि इस वक्त जो खासकर जो हमारे कश्मीर के लोग, चाहे वो स्टूडेंट है, चाहे वो हमारे लेबर जो काम करने के लिए बाहर जाते हैं, या हमारे जो बाकी भी कोई इलाज के वजह से अमृतसर में है, दिल्ली में है, या बाकी जो गए थे जी, तो वो इस वक्त जो है बाहर की रियासतों में बहुत ज्यादा परेशान है। जी एक तो उसका ये है कि हमारे लोग जो है ज्यादा गर्मी में मतलब रह नहीं पाते हैं। दूसरा ये है कि आपके पास कितना होता है पैसा, किसी के पास 2000 या 3000 होता है। अब जब एक महीना हो गया उनके पास अभी खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, तो उसमें मैंने कोशिश की कि जो जहाँ जिसके साथ मेरी बात हुई, तो मैंने वहाँ की सरकारों के साथ कोशिश की कि जहाँ जहाँ मुझे हो सका, तो बहुत सारी सरकारों ने उसमें मतलब उसका वापस रिप्लाई भी किया। तो कहीं कहीं पे उसकी मुझे ये भी मिला कि लोगों के पास एडमिनिस्ट्रेशन पहुंची है। जहां तक आपका कहना है कि ये जो हमारी सरकार यहाँ पे है, तो मुझे दुख है इसी सरकार का कि अगर यूपी की सरकार 300 बसें राजस्थान में भेज सकती है और वहां पे अपने लोगों को ला सकते हैं, कि हमारी सरकार, ये पंजाब कितना दूर है जी, हमारे लोग तो यहाँ पठानकोट, सुजानपुर में, हिमाचल में, हरियाणा में, उत्तराखंड में, यूपी इलाहाबाद में, या इधर राजस्थान के गंगानगर में, मतलब इतने फोन मुझे आते हैं। जैसे इधर क्या नाम है, इधर झारखंड में है, टाटा नगर में, वहां पे इसी तरह मतलब वो फिर ये मुझे कहते हैं कि आप हमारे इस एरिया का नाम भी नहीं लेते हो। जी, तो मतलब सभी रियासतों में जो है इस वक्त बहुत ज्यादा परेशान है। तो बदकिस्मती की बात है कि मैंने कोशिश की थी कि इन तक ये बात पहुंचाओ, और मैंने सभी से मतलब मीडिया के जरिए या बाकी जो भी मतलब थे उनसे जरिए मैंने इन तक बात पहुंचाई जी, लेकिन अभी तक उसका कोई रिजल्ट मुझे सामने नहीं लगा कि कोई ऐसा मुस्बत आ जाता जिससे लोगों को सहूलियत पहुंचती। जी, तो ये अच्छी बात है कि अगर इनको क्वारंटीन में भी रखना है लोगों को, जी, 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 तो जिस तरह इन्होंने पहले कुठवा सांबा में रखा, या अभी ये है कि अपने अपने इलाकों में इनके वहां पे स्कूल्स है या बाकी जो गवर्नमेंट की बिल्डिंग है वहां पे रख सकते हैं। जी, तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी चाहिए कि इसमें जो इस वक्त हमारे जो लोग हैं, अगर वो चाहते हैं कि इनके आने से हमें प्रॉब्लम हो जाएगी, उनको क्वारंटीन में रख सकते हैं, क्योंकि ये तो वैसे भी अभी 1 महीने से लॉकडाउन में। जी, और वो लोग तैयार भी है और वो कह रहे हैं कि हमें वापस लाया जाए, हम क्वारंटाइन में रहने के लिए तैयार हैं। अब हम इंतजार कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं कि शायद कल 20 तारीख से थोड़ी बहुत ये राहत मुझे लग रहा है कि महसूस हो रही है कि कुछ ये करेंगे। जी, जी, तो अब देखते हैं कल तक क्या होगा, तो उसके बाद हम बात करेंगे इनके साथ कि हम अपने लोगों को इस तरह मुसीबत में नहीं रखना चाहेंगे। क्योंकि इस वक्त जो है मैं जो देख रहा हूँ, जिन लोगों से मेरी बात हो रही है, जी, जी, फैमिलीज भी है वहां पे बहुत ज्यादा परेशान है। तो हो सका तो मैं कोशिश करूंगा, मैं खुद जाऊंगा इन स्टेटों में अगर मुझे इजाजत मिले। जो लोग वहां पर इस वक्त फंसे हुए हैं और वो बहुत ज्यादा मुश्किलात में हैं, जो आपने भी देखा होगा, तो उनको वहां पर भी हेल्प की जरूरत है। तो आप उनको किस तरह वहां पर हेल्प करते हैं और क्या वो सारे लोग आपके कांटेक्ट में हैं? तकरीबन मुझे लगता है कि मैंने कम से कम 2-3 हजार लोगों से बात की होगी जी, इन दिनों में। जी, हर रोज में कम से कम 200-300 मतलब जितने फोन आते हैं मैं उनसे बात करता हूँ। जी, तो कोशिश मैं करता हूँ कि जिस जिस स्टेट में, चाहे वहाँ के जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर है या यूनियन मिनिस्टर, कोई जिनको मैं जानता हूँ, जिनसे मतलब बात भी करता हूँ, जिससे मतलब तो जो फोन उठाता है उनसे बात कर लेता हूँ। मतलब कोशिश तो मेरी ये होती है कि हर एक से बात कर पाऊँ। जी, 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 तो मुझे लगता है कहीं कहीं पे जहाँ मैंने बात की वहाँ उनको सहूलियत पहुंची, जी, लेकिन उससे क्या होगा। जी, जी, अब माह रमजान का महीना आ रहा है, जी, जी, तो हर एक चाहता है कि अपने घर में रहो। अब 10-10 लोग एक कमरे में क्या करेंगे जी, रमजान के महीने में।
جی، اور ایک بات جو ہے یہاں پر جو اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب سے زیادہ جو متاثر ہوئے وہ غریب طبقے سے وابستہ لوگ ہیں، چھاپڑی فروش ہے، ڈیلی ویج جو ورکرز ہیں وہ زیادہ متاثر ہوئے. تو آپ اور آپ کی پارٹی ان کو ہیلپ کرنے کے حوالے سے کیا کر رہی ہے؟ دیکھیے اس وقت جو ہے میں یہ کہوں گا کہ ہماری پارٹی یا میں کچھ اس میں ہیلپ کر رہا ہوں، کوئی ہیلپ نہیں کر رہا ہے اس طریقے سے جس طریقے سے غریبوں کو مدد کرنی چاہیے. جی ایک تو لاک ڈاؤن کا مسئلہ ہے جی کیونکہ نکل نہیں پاتے ہیں کہیں. دوسرا یہ ہے کہ اس وقت جو سب سے زیادہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی مطلب ہر پنچایت میں ہر گاؤں میں جتنے بھی ہمارے اثر رسوخ والے لوگ ہیں جن کے پاس جو مالدار لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے لوگوں کے جو خاص کر غریب لوگ ہیں وہاں پہ ان کی مدد کرنی چاہیے. اس میں جو ہمارے لوگ بھی ہیں میں نے ان سے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ جتنا ہو سکے جس کو مطلب جو آپ کے پڑوس میں لوگ رہتے ہیں ان کا خیال رکھنا ہے. کشمیر میں جو بہت ساری این جی او جو ہیں اور جو نوجوان لوگ ہیں وہ اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس سفیشینٹ پروٹیکٹیو میکنزم نہیں ہے، یعنی ان کے پاس وہ اکوپمنٹس نہیں ہے جن کو استعمال کر کے وہ پہلے خود اس بیماری سے بچ سکے. اور اگر ان کے پاس وہ ہوتا تو شاید وہ اور اچھی طرح غریب لوگوں تک پہنچ پاتے. تو ان کے ہیلپ کے لیے کیا آپ کچھ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے جہاں تک سوال ہے اس وقت یہ جو کووڈ-19 جو اچانک ایک وبا آ گئی پوری دنیا میں، جی اس کے لیے کسی نے تیاری نہیں کی تھی. جی اب یہ ہے کہ اس وقت ہمیں پتا چلا کہ ہمیں ہیلتھ سیکٹر میں کیا کیا کرنا چاہیے، جی کیا کیا کمی ہے. جی اور ہماری مطلب پریارٹی ہوگی میری پریارٹی کہ اب ہم ہیلتھ سیکٹر پہ ہی زیادہ کام کریں کیونکہ اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مطلب امریکہ جو اتنا مطلب طاقتور ملک ہے، اب اس کے وہ جو بڑے بڑے بم آئٹم بم وہ ہتھیار کس کام کے ہیں جب وہ اپنے لوگوں کو بچا نہیں پا رہا ہے. جی اس لیے ہر ایک سرکار کو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ بجائے اس کے کہ ہم بڑے بڑے ہتھیار بنائے، رفال لائے یا وہ لائے، اس سے اچھا ہے کہ پہلے ہم اس ہیلتھ سیکٹر کو اگر ٹھیک کریں یہی ایک علاج ہے، باقی وہ کسی کام کی نہیں. ذرا آج کیا کریں گے ایٹم بم کووڈ کو؟ جی کیا کریں؟ آج تو یہ ہے کہ اس کو بچا سکتے ہیں جب ہمارے پاس اکوپمنٹس ہوں گے. سامعین آپ کو بتا دیں ہمارے ساتھ اس وقت فون لائن پہ موجود ہے راجیہ سبھا ممبر میر محمد فیاض صاحب. جو آپ بھی جانتے ہوں گے جو کپوارہ ایس ڈی ایچ ہاسپٹل کپوارہ ہے اس کو کووڈ اسپیشل ہاسپٹل بنایا گیا اور پیشنٹس کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ سگام ہاسپٹل، درگملا ہاسپٹل اور ہندوارہ ہاسپٹل جائیں، لیکن درگملا کو بھی ریڈ زون ڈکلیئر کیا گیا اور وہ ہاسپٹل بھی اب بند رہے گا اور پیشنٹس کی تعداد بہت زیادہ ہے. تو اتنی زیادہ بھیڑ کو ڈیل کرنے کے لیے آپ کیا ارینجمنٹس کر رہے ہیں؟ دیکھیے جہاں تک سوال ہے میں تو وہاں پہ نہیں ہوں، میں باہر ہوں. جی جس وقت یہ فیصلہ لیا گیا مجھے لگتا ہے تھوڑا سا جلد بازی میں لیا ہے. کیونکہ پہلے تو یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت سارے ہاسپٹل ہے. ہمارا لنگیٹ کا تھا تو 2 کلومیٹر جو ہندوارہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل سے دور تھا. اگر وہ اس کو کووڈ ہاسپٹل نے ڈکلیئر کیا ہوتا وہ زیادہ بہتر رہتا اس سے. اب یہ گورنمنٹ نے کیا ہے. دیکھیے اب ہمیں ہی دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے اس وقت چاہے وہ سگام ہے یا درگملا ہے یا ترہگام کا ہاسپٹل یا کرالپورہ کا ہے. تو کوشش یہ کرنی ہے کہ خاص کر جو ہمارے مطلب سی ایم او صاحب ہیں ان کو یہ ان باقی ہاسپٹلوں میں بھی مطلب ڈاکٹرز مہیا رکھنے چاہیے یا باقی جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے یا جو بھی مطلب ضرورت ہوتی ہے ان کو رکھنا چاہیے تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو. آخر پر چلتے چلتے جو یہاں کے لوگ باہر ریاستوں میں ہیں ان کے لیے آپ کیا اپیل کر رہے ہیں اور کیا لگ رہا ہے آپ کو ان کی یہ جو مسئلہ ہے ان کا وہ حل ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا؟ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اب یہ جو ایڈمنسٹریشن ہے اس پہ توجہ دے گی اور دینا ہوگا. کوشش ہم کریں گے کہ دیکھیے اس طریقے سے ہم اپنے لوگوں کو اس وقت جس عذاب میں وہ ہے جس تکلیف میں وہ ہے ہم نہیں دیکھنا چاہیں گے. ہم بات کریں گے اور اگر یہ کل تک ہم دیکھیں گے سرکار اس پہ کیا فیصلہ لیتی ہے. اس کے بعد اگر ہمیں آگے بھی جانا پڑے گا تو ہم انشاءاللہ اس کے لیے جائیں گے. جی فیاض صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے